बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस जो हैं वो आपको इन टाइम मिल सके। आज हम उन तमाम एक्सेप्शंस पर बहस करेंगे जो मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान में मज़कूर हैं और जो रिहाई के लिए वजूह के तौर पर पेश किए जाते हैं, और इसके अलावा ये कि वह सबूत के बार पर किस तरह से नज़रअंदाज होते हैं। मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान की रूह से हर जुर्म का इर्तिकाब करने वाला शख्स अमूमी तौर पर सज़ा का मुस्तहिक होता है, लेकिन चंद इस्तिस्नाई सूरतें यानी एक्सेप्शंस ऐसी मौजूद हैं जिनमें जुर्म करने वाला शख्स जो है सज़ा का मुस्तवज्जब नहीं ठहरता। ये इस्तिस्नाई सूरतें हैं जिन्हें अमूमी इस्तिस्ना यानी जनरल एक्सेप्शंस कहा जाता है। मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान की सेक्शन 76 से 106 तक ये मज़कूर हैं। इनमें से चंद का आज हम जिक्र करेंगे। इनमें से किसी शख्स की जानिब से फेल सरजद करने या ना करने जिसका पाबंद था जुर्म तस्वर किया गया। ऐसे तमाम अफ़आल जो एक्सेप्शंस के ज़ुमरे में आते हैं उसमें सबसे पहले जो है वो है वाक़याती गलती। ऐसा कोई फेल जुर्म नहीं है जिसका करने वाला उसे कानूनी तौर पर करने का पाबंद हो या वाक़याती गलती की बिना पर, ना कि कानूनी गलती की बिना पर खुद को इस फेल के करने का पाबंद ख्याल करता हो। मिसाल के तौर पर अलिफ अदालत का नायब कोर्ट है। अदालत उसे मुल्जिम को गिरफ्तार करने का हुक्म देती है। अलिफ जीम को नेक नियति और ज़रूरी पूछगछ के बाद बेसमझ कर यानी मुल्जिम समझकर गिरफ्तार कर लेती है। तो जो अलिफ है वो किसी जुर्म का मुर्तकिब नहीं समझा जाएगा क्योंकि उसने मुनासिब इंक्वायरी करने के बाद नेक नियति से उस शख्स को हकीकी मुल्जिम समझते हुए गिरफ्तार किया था, सेक्शन 76 पे। इसी तरह बतौर जज किया हुआ काम, यानी ऐसा फेल भी जुर्म नहीं है जो किसी जज ने किया हो जब वह बतौर जज काम करने के दौरान उन कवायद के तहत किया हो जो कानून ने उसे दिए हों, या वो नेक नियति से समझता हो कि उसे वो कानूनन हासिल हैं लेकिन असल में वो हासिल ना हो। मिसाल के तौर पर एक जज किसी मुल्जिम को कोड़ों की सज़ा दे देता है, हालांकि उसे कानूनन कोड़ों की सज़ा देने का इख्तियार नहीं है, लेकिन वो नेक नियति से ये समझ बैठता है कि उसे ऐसी सज़ा का इख्तियार है, तो जज किसी जुर्म का मुर्तकिब नहीं गर्दाना चाहेगा, सेक्शन 76। उस तरह ऐसा काम जो अदालत की तामील में हो, ऐसा काम जो किसी जज या अदालत के हुक्म की तामील में किया जाए जबकि वह हुक्म नाफिजुल अमल हो, हाँ उस हुक्म देने वाले जज को ऐसा हुक्म देने का कानूनी हक ना हो, लेकिन तामील करने वाला शख्स नेक नियति से ये समझता हो कि अदालत को ऐसा हुक्म देने का इख्तियार हासिल है। मिसाल के तौर पर एक सेकंड क्लास का मजिस्ट्रेट दफ़ा 100 के तहत वारंट जारी करता है और किसी लड़की को जो महबूस बयान हुई है बरामदगी और अदालत में पेश करने का हुक्म देता है, और एक थानेदार इस वारंट की तामील नेक नियति से ये समझते हुए कि इस मजिस्ट्रेट को ऐसा वारंट जारी करने का इख्तियार है वो करता है, थानेदार कोई जुर्म का मुर्तकब नहीं ठहरेगा, अगरचे कि मजिस्ट्रेट जो है दर्जा दोम को इस किस्म का वारंट जारी करने और मुगविया या महबूसा को बरामद करने का हक नहीं था। उसके बाद आ जाता है मुनासिब एहतियात से किया हुआ काम। ऐसा कोई फेल जुर्म नहीं है जो हादसे से और बदकिस्मती के तौर पर बगैर किसी मुजरमाना नीयत के या इल्म के उसे कानूनी तौर पर कानूनी तरीके से मुनासिब एहतियात के साथ किया जाए। मिसाल के तौर पर अलिफ जो एक तरखान है कुल्हाड़ी से लकड़ियां फाड़ रहा है कि अचानक कुल्हाड़ी में लोहे का जो फल है दस्ते से निकलकर पास से गुजरने वाले शख्स के सर पर लगकर उसे जख्मी कर देता है। अगर कुल्हाड़ी का फल ढीला नहीं था तो अलिफ ने कोई जुर्म नहीं किया क्योंकि उसने ना तो बेहतियाती की और ना ही उसकी राहगीर को जख्मी करने की नीयत थी, सेक्शन 80। इसी तरह नेक नीति से किया हुआ काम, कोई फेल जुर्म नहीं है अगरचे करने वाले को इल्म हो कि इस फेल से दूसरों का नुकसान होगा, अगर ये बगैर मुजरिमाना नीयत के नेक नियति के साथ किसी बड़े नुकसान को रोकने की गर्ज से किया गया हो। मिसाल के तौर पर अलिफ के मकान को अचानक आग लग गई, वो दोनों तरफ के मकानों को इस ख्याल से कि आग ना फैल जाए गिरा देता है, चूंकि उसने बड़े नुकसान को रोकने के लिए नेक नियति से इर्द गिर्द के मकान गिराए हैं इसलिए इसने कोई जुर्म
نہیں کیا ہے۔ سیکشن 82، اسی طرح 7 سال سے کم عمر کا بچہ، 7 سال سے کم عمر کے بچے کا کیا ہوا فعل جرم نہیں ہے۔ سیکشن 82، 7 سال سے بڑے اور 12 سال تک کے بچے کا کوئی فعل جرم نہیں ہے اگر وہ پختہ ذہن کا مالک نہیں ہے اور وہ اپنے فعل کے نتیجے سے بے خبر ہے۔ سیکشن 83، فاتر العقل سے کیا ہوا کام، وہ فعل بھی جرم نہیں ہے جو کسی پاگل یا فاتر العقل شخص کرے اور وہ جو اس فعل کی کیفیت کو سمجھنے کا اہل ہی نہ ہو اور نہ ہی اسے معلوم ہو کہ وہ کوئی خلاف قانون یا غلط کام کر رہا ہے۔ مثال کے طور پر پاگل آدمی کسی کو مضروب کر دے یا کسی چوری کا ارتکاب کر دے تو وہ مجرم نہیں ہوگا۔ سیکشن 84، اسی طرح نشے کی حالت میں کیا ہوا کام، اس طرح سے وہ شخص جو نشے میں ہو جسے اس کے فعل کی نوعیت اور اس کے خلاف جو ہے وہ یعنی اس کے اللیگل ہونے کا علم نہ ہو تو اسے مجرم نہیں ٹھہرایا جائے گا بشرط کہ اسے نشہ اس کے علم کے بغیر یا اس کی مرضی کے خلاف پلایا گیا ہو۔ سیکشن 86، اسی طرح رضامندی سے کیا ہوا کام، ایسا کوئی فعل جرم شمار نہیں ہوگا جو تکلیف اٹھانے والے کی رضامندی سے کیا گیا ہو اور اس سے موت یا شدید ضرر پہنچانے کا ارادہ نہ ہو اور نہ ہی علم ہو کہ اس سے موت واقع ہو سکتی ہے یا ضرر پہنچ سکتی ہے۔ مثال کے طور پر الف اور بے مکہ بازی کا مقابلہ کرتے ہیں کہ اتفاقاً الف کا مکہ بے کو کسی خطرناک جگہ لگنے سے اس کی موت واقع ہو جاتی ہے چونکہ بے اپنی رضامندی سے مقابلے پر آیا تھا اور الف کا ارادہ اسے قتل کرنا یا ضرر شدید پہنچانا جو وہ ہرگز نہیں تھا، لہٰذا الف جرم کا مرتکب نہیں ٹھہرایا جائے گا۔ سیکشن 88، اسی طرح بہتری کی نیت سے، ایسا کوئی فعل جرم نہیں ہے جو نیک نیتی سے کسی شخص کے ساتھ اس کی اجازت کے ساتھ اس کی بہتری کے لیے کیا جائے۔ مثال کے طور پر الف جو ایک سرجن ہے وہ بے کے پیتے کا آپریشن اس کی اجازت سے نیک نیتی اور پوری احتیاط سے کرتا ہے۔ اب اگر دوران آپریشن بے فوت ہو جاتا ہے تو الف نے کوئی جرم نہیں کیا ہے۔ سیکشن 88، اسی طرح سرپرست کی اجازت سے کیا ہوا کام، کسی 12 سال تک کے لڑکے یا فاتر العقل کے فائدے کے لیے ان کے سرپرست یا کسی دوسرے شخص کی اجازت کے ساتھ کیے جانے والا فعل جرم نہیں ہوگا اس ضرر کی وجہ سے جو اس فعل سے پہنچے اگر وہ نیک نیتی سے اس کے فائدے کے لیے کیا گیا ہو۔ مثال کے طور پر یہ کہ الف سے جان بوجھ کر موت واقع نہ کی جائے کہ واقع کرنے کی کوشش نہ کی جائے، نہ ہی استثناء کے ذریعے کوئی ایسا کام کیا جائے جو کرنے والے شخص کے علم میں موت واقع کر سکتا ہو یا کر سکنے کے قابل ہو، یا پھر یہ ہے کہ نہ ہی استثناء کسی جرم کی آنت تک وسیع پذیر نہ ہو۔ مثال کے طور پر کسی سرجن کا مریض کے پیٹ سے پتھری نکالنے کے لیے نیک نیتی سے اس کی بہتری اور پیشنٹ کے لیے صحت کے لیے اس کا آپریشن کرنا جس سے اس کی موت واقع ہو جائے تو سرجن کسی جرم کا مرتکب نہیں ہوگا۔ اب آ جاتی ہے بات مفاد میں کیا جانے والا کام۔ نیک نیتی کے ساتھ اگر کوئی شخص کسی کو اس کے مفاد میں اطلاع دے جس سے اس کو کوئی نقصان پہنچ جائے تو وہ بھی جرم نہیں ہوگا۔ مثال کے طور پر الف بے کو اس کے والد کے حادثہ میں مرنے کی اطلاع دیتا ہے جس کو سن کر اس کا ہارٹ فیل ہو جاتا ہے، الف کسی سزا کا مستوجب نہیں ہوگا۔ سیکشن 93، اب بات آ جاتی ہے موت کی دھمکی۔ موت کی فوری اور یقینی دھمکی کے ڈر سے کیے جانے والا کام بشرطیکہ کا وہ کسی دکان کا تالا توڑنے پر مجبور کرے تو وہ کوئی جرم نہیں ہوگا، لیکن اگر وہ دھمکی کے تحت کسی کو قتل کرے گا یا ضرر پہنچائے گا تو وہ قانون کی زد میں آ جائے گا۔ اب آگے آ جاتا ہے سیلف پروٹیکشن یعنی حفاظت خود اختیاری۔ سیلف ڈیفینس میں اپنی جان کی حفاظت کے لیے کیے جانے والا کوئی بھی جرم نہ ہوگا۔ 95 سیکشن، مثال کے طور پر اگر کوئی دشمن یا مخالف کسی کو جان سے مار ڈالنے والا ہو تو ایسے شخص کو قتل کر دینا جائز ہوگا، لیکن برڈن آف پروف جو ہے وہ پھر پلینٹف پہ ہوگا۔ جو سیلف ڈیفینس کی پلی لے گا اسی پر برڈن آف پروف ہوگا۔ اگرچہ جرم ثابت کرنے کی ذمہ داری جو ہے استغاثہ پر ہوتی ہے، لیکن یہ ثابت کرنا ملزم کا فرض ہے کہ وہ ان استثناؤں میں سے کسی کے تحت آ کر جو بریت کا ہے وہ حق رکھتا ہے۔ یہ تھی کچھ ایسی ایکسیپشنز جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں مجموعہ تعزیرات پاکستان کے تحت، کہ جن ایکسیپشنز کے تحت سے جو بار ہے وہ مجرم سے ہٹ جاتا ہے، لیکن اس صورت میں جو برڈن آف پروف ہے وہ اسی پر آ جائے گا جو اس کی پلی لے گا۔ نیکسٹ انشاءاللہ نیو ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔